बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ के लिए जब हाथ उठाते होंगे तो हमें भी शामिल करते होंगे। इसी खूबसूरत सोच के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और आपको फॉर्मेट पता है कि तलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है, आज का वजीफ़ा बताया जाता है, सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। एक हमने जो खूबसूरत इंडक्शन किया है किताबों के तारुफ़ के हवाले से, किताबों का तारुफ़ आपको बताया जाता है। और इसके साथ आज जो मौजू होगा जिस पे हमने बात करनी है माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। वैसे तो 5 जून आलमी दिन इस हवाले से जाना जाता है, माहौलियात का आलमी दिन, कि जिसमें सेहतमंद मुआशरे की तश्कील के लिए माहौलियाती मसाइल पर काबू पाने पर जो इंतहाई अहमियत है उस पर बात की जाती है। हम भी इस पर आज बात करेंगे। और फिर उसके साथ जो हमारा लास्ट सेगमेंट होगा वो है हेल्थ एंड फिटनेस के हवाले से। गर्मी का दौरा है और जैसे ही गर्मी का टेम्परेचर जो मौसम बढ़ रहा है, इसमें एहतियाती तदाबीर क्या करनी चाहिए, हिफाजत क्या करनी चाहिए, बड़ों के हवालों से, छोटों के हवालों से, हम खुद जो अपने काम काज के लिए निकलते हैं, बच्चे पढ़ने के लिए जाते हैं, हम सबको, जो घरों में माएँ बहनें हैं, काम करने वाले लोग मौजूद हैं, जो लेबर तबका है, क्योंकि ओपन स्काई में, खुले आसमान के नीचे वो इस गर्मी में काम भी कर रहे होते हैं, तो इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और हमारी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, इन पे भी हम बात करेंगे। मौजूद मेहमान जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, तारुफ़ करवाता चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं कारी अहमद यार हक्कानी साहब, मारूफ़ कारी हैं पैगाम टेलीविज़न के, और इनको हम दिली खुशामदीद कहा करते हैं जब इनसे मुलाकात होती है। सर अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हमें पता चला कि चुपके चुपके कहीं नॉर्दर्न एरियाज़ की भी आपकी सैर चल रही है आजकल, इसीलिए भी मुलाकात कम है शायद। चले, अल्लाह ताला खैरियत से रखे जी। इनके साथ हस्ती मुस्कुराती शख्सियत मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी, अरसा दराज से हदीस और शरई उलूम के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। आप भी आजकल काफ़ी मसरूफ़ हैं, और मसरूफियत किस वजह की हमें पता है, लेकिन अल्लाह चले, ताला आसानी फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। इसके साथ ये भी बताता चलूँ कि जी हमें आप तक पहुँचाने के लिए नशरियात, हमारा ये प्रोग्राम सुबह वतन, इसके लिए हमें ताउन हासिल है दारुस्सलाम इंटरनेशनल का, सूफ़ी सोप एंड केमिकल्स का और अत्तैबा इंटरनेशनल का। इनके ताउन से ये प्रोग्राम आप तक पेश किया जा रहा है। इससे पहले कि मज़ीद तफसीलात की जानिब बढ़ें, प्रोग्राम को आगे लेके चलने से पहले हम बरकतें समेटते हैं और कारी साहब से गुजारिश करते हैं तलावत कुरान करीम से आगाज़ कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن
الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. سبحان اللہ، جزاک اللہ قاری صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. کتابوں کا تعارف، 2 کتابیں آج میرے پاس موجود ہیں اور ان کا میں آپ کو 1 بائی 1 تعارف کرواتا چلوں گا. کتاب ہے جی میرے پاس معنی القرآن الکریم، اور یہ کتاب ہم نے اپنی ٹرانسمیشن میں بھی آپ کو دکھائی تھی، اور ضروری ہے اس کے بارے میں بار بار تذکرہ کرنا بھی کہ ہم اس کو جب پڑھتے ہیں تو اس کو سمجھیں بھی. جس طرح بھی قاری صاحب نے قرآن کریم کی تلاوت کی تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جو کلام دیا ہے اس میں وہ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں، ہمارے سیکھنے کے لیے کیا ہے. تو اس کے بارے میں بتاتا چلوں کہ لفظ با لفظ الرما اردو ترجمہ اور ہے معنی قرآنی گرامر بھی ہے اس میں جی، نظر ثانی شدہ ہے اور مزید آسان کیا گیا ہے اس ایڈیشن کو. قرآن مجید کی بہت سے جو ایسے الفاظ ہیں بار بار استعمال ہوتے ہیں ریپیٹڈلی، ان کا ترجمہ اگر یاد کر لیا جائے قرآن کریم کا فہم بہت آسان ہو جاتا ہے. خانوں کی مدد سے اسے آسان کر دیا گیا ہے، لیکن اس میں خوبی یہ ہے کہ ایک ہی وقت میں لفظی ترجمہ بھی ہے اور خاصی حد تک باقی جو اس میں چیزیں ہیں وہ بھی ہمیں سمجھ آئیں گی. اس ترجمے کے اصل جو ہیں شاہ عبد القادر رحمہ اللہ کے ترجمہ کا بنایا گیا ہے، اور یہ سالہ سال کی کاوشوں کا نتیجہ ہے. ہر فرد اور گھرانے کی ضرورت ہے معنی القرآن الکریم، اس کو بھی ہمارے پاس ہونا لازمی ہے. جیسے میں بات کیا کرتا ہوں کہ ہم اپنی مسلم لائبریری میں ان کتابوں کو شامل کریں تو یہ ہمارے پاس لازمی ہونا چاہیے. اگلی کتاب ہے جی ہمارے پاس نماز نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نماز اہم ترین عبادت ہے اور اسے پڑھنے والے لوگ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ اللہ ہی کو راضی کرنا ہے، جیسے تیسے بھی پڑھ لو. یہ اپنی طرف سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت اور مقام کو کالعدم قرار دینے والی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم نماز ایسے پڑھو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. اس کتاب میں ہر قسم کی نماز کا تذکرہ ہے، جیسے نماز جنازہ اور نماز بارش، اور نماز کی شرائط بھی اس میں موجود ہیں. آداب تک ایک ایک حصے کا بحوالہ تذکرہ اس میں کیا گیا ہے. یہ نماز کے موضوع پر ایک انسائکلوپیڈیا ہے، دارالسلام سے یہ حاصل کی جا سکتی ہے، اور جیسے ہم بتایا کرتے ہیں کہ darussalam.pk سے آپ آن لائن بھی حاصل کر سکتے ہیں. ان 2 کتابوں کے تعارف کے بعد اب میں گزارش کروں گا جناب محترم مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب سے کہ آج کے کام کے بارے میں ہمیں بتائیے، پھر آگے بڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد. نظامی بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی حج پر لے جائے انشاءاللہ تعالیٰ. حج فلائٹس جانی شروع ہو گئی ہیں جی. تو حاجیوں کے لیے اللہ رب العزت کا حکم ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، کہ عمرے کا احرام باندھو یا حج کا تو اس کو مکمل بھی کرو، اس کی شرائط کے ساتھ، اس کی قیود کے ساتھ، قوانین کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے حکم دیا ویسے، جیسے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کر کے دکھایا ہے، عمرہ کر کے دکھایا ہے، ویسے کرو اور مکمل بھی کرنا ہے. تو آج مجھے کچھ لوگوں نے، کچھ احباب نے ایک ہی سوال ریپیٹڈلی پوچھا، تو میں چاہتا ہوں کہ وہ حاجیوں کے لیے وہ بیان کر دیا جائے. جی پلیز پلیز. حج کی شروط کی میں اندر یہ ہے کہ جب احرام آپ نے باندھا ہو تو آپ وہ 2 سادہ چادروں کے سوا کوئی لباس اور نہیں پہن سکتے جی. جب تک آپ کا عمرہ مکمل نہ ہو جائے یا حج مکمل نہ ہو جائے. تو اس وقت کچھ بزرگ آئے، ایک بزرگ کہنے لگے جی مجھے تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 3 ساکس اوپر نیچے آپ نے یک وقت پہننی ہے. 3 ساکس؟ ہاں، بیماری کو اس طرح کی نوعیت ہے. اچھا. وہ کہتے ہیں ایک سے بھی کام نہیں چلتا میرا، تو 3 ساکس اوپر نیچے میں جب تک نہ پہن لوں میرا گزارا نہیں ہے. تو اب انہوں نے بھی احرام باندھنا، کیا کریں؟
अब एहराम की हालत में सॉक्स पहनने की इजाज़त तो नहीं है। जी। फिर एक बुज़ुर्ग आए, कहने लगे जी मैं शुगर का पेशेंट भी हूँ और मुझे पेशाब के कतरे भी निकलते हैं, तो अब एहराम की हालत में क्या करूँ। तो अब इनकी सहूलत के लिए अगर वो अपनी बीमारी को रोकने के लिए सॉक्स पहनते हैं, या ये बुज़ुर्ग जो हैं ये अंडरवियर नीचे पहनते हैं, या ख़वातीन के अंदर कोई मसला है तो वो पैड वगैरह रखती हैं, तो अब इसकी इजाज़त तो है, लेकिन इजाज़त कैसे है वो अल्लाह ताला ने ख़ुद बयान किया है। फ़मन कान मिनकुम मरीदन औ बिही अज़म मिन रअसिही फ़फ़िदियतुन मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसक, कि जिस बंदे ने मर्ज़ की वजह से, बीमारी की वजह से कोई अहराम की पाबंदियों में से कोई सहूलत ले ली। पाबंदी ये थी कि मर्द हज़रात 2 सादा चादरें पहनेंगे, कोई दूसरा और सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनेंगे। अब इन्होंने अंडरवियर पहन लिया है, ख़वातीन ने भी पैड वगैरह रख लिया है मजबूरी के तहत, और ये मर्द हज़रात सॉक्स पहन रहे हैं, तो ये उन पाबंदियों में से एक शर्त रह गई है। तो अब करें क्या। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सहूलत दे दी कि जो बीमार हो, ये डिस्काउंट लेना चाहता है, तो वो या तो रोज़े रख ले, या वो सदका कर ले, या वो एक जानवर ज़िबा करके मक्के के गरीबों में खिला दे। रोज़े कितने रखने हैं और सदका कितना करना है। हज़रत काब बिन उजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब हज पर जा रहा था जी। तो रास्ते में मुसलसल सफ़र है, गर्मी है, मिट्टी उड़ती है, तो कहते हैं मेरे बालों में जुएँ पड़ गई, और जुएँ भी इस कदर ज़्यादा कि वो चेहरे के ऊपर गिर रही हैं, बुरा हाल ख़ारिश कर कर के। अल्लाह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये हालत देखी तो पूछा, अतुज़ी का हवामुक, क्या तुम्हारे ये जो कीड़े जो हैं, ये जो जुमे हैं, तुम्हें तकलीफ़ दे रही हैं। कहा अल्लाह के नबी बहुत बुरा हाल है जी। तो आपने फरमाया अच्छा ऐसा करो, बाल कटवा लो, टेंड करवा लो, अभी उम्रे पर पहुँचे नहीं है, रास्ते में हैं, तो ये डिस्काउंट लेनी है ना कि आप वक़्त से पहले ही बाल कटवा रहे हैं। तो आपने फरमाया बाल कटवा लो और फिर 3 रोज़े रख लो, या 6 मस्कीनों को खाना खिला दो, या एक कुर्बानी का जानवर ज़िबा करके तो लोगों को खिला दो। तो ये 3 चीज़ें करनी होंगी, कोई एक इनमें से, कि जो शख्स एहराम की पाबंदियों के दौरान कोई डिस्काउंट लेने पर मजबूर हो गया है, बीमार है जी। और उसने सॉक्स पहननी है, उसने अंडरवियर पहनना है, उसने कोई और चीज़ सिली हुई पहननी है बीमारी की वजह से, तो वो इन तीनों में से कोई एक कर ले। 3 रोज़े रख ले, 6 मस्किनों को वहाँ पर मक्का में खाना खुरवा दे, या अल्लाह ने वसअत दी है तो कोई एक बकरा ज़िबा करके वहाँ गरीबों में बांट दे, तो फिर एहराम की पाबंदियों में उसको ये डिस्काउंट भी मिल सकती है। ठीक है। अच्छा बड़ी सब चंद एक चीज़ें अगर आप जी। इजाज़त दें तो मैं चाहूँगा कि वो भी क्लियर हो जाए। जी। ये सारे कामों में से कोई एक काम वहाँ पे ही करना होगा या वहीं- आके भी हो सकता है? वहीं हज के दौरान कर ले तो सबसे बेहतर है, ठीक है। ताकि मुकम्मल हज मुकम्मल हो तो साथ ये भी सारा उसका सिलसिला भी मुकम्मल हो इन चुका अदर हो। केस यहाँ आके भी हो यहाँ सकता है? पर हो सकते हैं, बाद में भी हो सकता है। अच्छा अब होगा ये कि इस तरह की, जैसा आपने बताया कि ये सहूलत देता है हमारा दीन कि अगर आपका कोई शरई यूज़र है आपके पास, कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपको पता है वहाँ जाते हैं तो जो हेल्दी लोग होते हैं उनके थाइस बहुत ज़्यादा छिलते हैं, कोई चलने से आपको चलना बहुत पड़ता है, कोई रैशेज़ हो जाते हैं। अगर कोई यहाँ से अब सहूलत लेने के लिए नीचे कुछ पहनना चाहे तो फिर ये इजाज़त हो सकेगी? बीमारी से पहले नहीं, पहले नहीं। जी। बीमारी हो जाए तो फिर शरीयत ने सहूलत भी दे दी है, और अगर वहम ही हो अभी कि हो सकता है कि मुझे ये हो जाए, जी। तो इस तरह की सहूलत एडवांस में नहीं है। यानी वहाँ पे अगर कोई ऐसी सूरत हाल हो हो जाए जाए तो फिर आप पहन लें, जी। और पेशगी आप इंतज़ाम करके चलें, ये नहीं। सेहतमंद आदमी के लिए इस पूरी शराइत पर अमल करना ज़रूरी है। जहाँ वो बीमार हो जाएगा, उसको ज़रूरत पड़ जाएगी, वहाँ डिस्काउंट उसको मिल जाएगी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। रेलेवेंट थी ये बात, और इस वक्त मौके की मुनासबत से जैसे पहली फ़्लाइट गई है और आप रोड टू मक्का का जो प्रोजेक्ट है वैसे लगे हाथ तो ये भी बता दें, अब इमिग्रेशन पाकिस्तान से ही होके जा रही है बट अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ पे जाके आपको इमिग्रेशन नहीं करवानी पड़ेगी, बहुत सहूलत हो गई है, बहुत सहूलत हो गई है। तो ये बड़ा फ़ायदा भी है, टाइम भी बचेगा, हाँ जी। और सहूलत के साथ जो इमिग्रेशन यहाँ से करवा के जाएंगे। वैसे तो बहुत से हमारे नाज़रीन सामीन को पता होगा जो पहली हज फ़्लाइट शुरू हो गई है, चले गए हैं हमारे हुज्जाज कराम, जो इमिग्रेशन है वो पाकिस्तान से ही हो जाएगी, आपको सऊदी अरेबिया जाके नहीं करवानी पड़ेगी। तो रोड टू मक्का जो प्रोजेक्ट है ये उसका हिस्सा है। अच्छा बड़ी साहब एक चीज़ और भी है, सोशल मीडिया की हमारी जो टीम है आपको पता है माशाल्लाह बड़ी विजिलेंट है, और हमें गाहे बगाहे आगाह भी करते रहते हैं, ये सवालात आ रहे हैं या हमारे बारे में नाम लेके ये बात की जा रही है। तो आज का जो आपने करने का काम बताया उसके लिए रेडी हैं? आपको बहुत से व्यूज़ आने वाले हैं, बहुत सी बातें आने वाली हैं आपको, इंशाअल्लाह। ठीक है। एक चीज़ और मैं कहता चलूँ कि जी जिन लोगों के बारे में आप मुझसे नाम लेके पूछते हैं, हमारी टीम हमें सब मैसेजेस कोशिश करती है पहुंचाने के, और कोई चीज़ रह भी जाए और हम आपको रिप्लाई ना कर पाएँ
تو وقت لگتا ہے لیکن رپلائی ضرور آتا ہے. لیکن اگر آپ مجھے پرسنل یا بھٹی صاحب کو ان باکس کرتے ہیں تو ہمارے لیے پاسبل نہیں ہو پاتا کہ ہم سب کے وہ کام کر سکیں یا وہ بات کر سکیں. ہم پڑھ لیتے ہیں, کوشش کرتے ہیں اگر ہمارے نوٹس میں آ جائے تو ہم رپلائی بھی کر دیں, لیکن آپ یہ مت سمجھیے کہ ہم ریجڈ ہیں, ہم جان بوجھ کے جواب نہیں دیتے, ہم رپلائی نہیں کرنا چاہتے. اور کچھ آپ لوگوں کی پرسنل چیزیں پوچھتے ہیں, ہم ان کو کیسے آپ کو ایڈریس کر سکتے ہیں, کس کا پرسنل رابطہ کیسے دے سکتے ہیں, اللہ اکبر. تو آپ اس کے بارے میں پیش کی معذرت کر دیا کریں. ہم پہلے سے اس کے لیے آپ کے لیے معذرت خواہ ہیں. جی لیں جی, ذمہ داری ہے سوالات اور جوابات کی بھٹی صاحب. پہلا سوال ہے, مقتدی دوسری رکعت میں ملا اور تب امام صاحب قرات کر رہے تھے تو مقتدی نے سورہ فاتحہ پڑھی اور خاموش ہو گیا. سوال یہ ہے کہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد جب وہ اپنی نماز مکمل کرنے کے لیے اٹھے گا تو کیا وہ اس رکعت میں ثنا یا دعا پڑھے گا؟ جی, مقتدی جب امام کے ساتھ آ کر ملتا ہے تو یہ اس کی پہلے ہی رکعت ہوگی. جی, اور جب وہ سلام پھیر دے گا امام تو جو اس کی باقی رہ گئی ہیں وہ اس کی بھی آخری ہی رہ گئی ہیں. ٹھیک ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نماز کے لیے جب آؤ تو پورے سکون, اطمینان, وقار کے ساتھ آؤ. دوڑ نہیں لگانی کہ میری رکعت نکل جائے گی, میری نماز نکل جائے گی, بھاگنا نہیں ہے. اطمینان, سکون اور وقار کے ساتھ مسجد میں آؤ. فما ادرکتم فصلوا, جتنی نماز مل جائے اس کے ساتھ پڑھ لو. وما فاتکم فاتموا, اور جو فوت ہو جائے وہ پوری کر لو. تو پوری کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ جب وہ امام کے ساتھ آ کر ملا ہے تو یہ اس کی پہلی ہے, یہ ابھی پڑھے گا سورہ فاتحہ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد امام صاحب قرات کر رہے ہیں, یہ خاموش ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور پھر جب وہ مکمل کر لے تو اس وقت ثنا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب جب اس نے ایک رکعت پڑھی ہے امام کے ساتھ یا دو پڑھی ہیں تو اس کی اب تیسری ہے یا چوتھی ہے, تو تیسری اور چوتھی میں ثنا نہیں ہے, صرف سورہ فاتحہ پڑھے گا اور اس کی برکت پوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے. آگے پوچھا گیا ہے, کیا ظہر اور عصر کی نماز میں امام کے پیچھے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھنا لازمی ہے؟ ریپیٹڈلی موسٹ آف دا ٹائمز ہم نے اس کے جوابات دیے ہیں, لیکن پلیز فرمائیے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی پیش کی تھی. وہ کہتے تھے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلی دو رکعتوں میں سورۃ فاتحہ اور اس کے ساتھ سورت ملاتے تھے, ظہر اور عصر میں, جب امام جہری قرات نہیں کر رہا ہوتا. مغرب, عشاء اور فجر میں جب امام جہری قرات کرے گا تو پھر مقتدی صرف سورۃ فاتحہ پڑھے گا اور اگلی صورت وہ امام کے ساتھ سنے گا. لیکن ظہر اور عصر میں چونکہ خاموش قرات ہے, سری ہے, تو اس میں مقتدی بھی پہلی دو رکعتوں میں سورۃ فاتحہ کے ساتھ کوئی دوسری صورت بھی ملائے گا, اور دوسری دو صورتوں میں وہ صورت نہیں ملائے گا, وہ اکیلی سورۃ فاتحہ پڑھے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا نعیم صاحب, ابھی اگلے کوشچن پہ ہم چلے جائیں یا بریک لے لیا جائے, کیونکہ بریک کی طرف چلتے. ٹھیک ہے جی, پروگرام جاری ہے, ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.